جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम सूरह बकरा को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम। इसका तर्जुमा हम इसी तरीके से करेंगे, अलिफ लाम मीम। ये हरूफ मुक़त्तात के अंदर शामिल हैं, यानी कि ऐसे हरूफ जिनको तोड़ तोड़ कर पढ़ा जाता है, काट काट कर पढ़ा जाता है। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु आलमु बिमुरादिही, यानी इसकी मुराद अल्लाह ताला ही जानता है। नंबर 1। दूसरा इसका तर्जुमा किया जा सकता है अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह, ये किताब कि नहीं शक इसमें, हुदल लिल मुत्तकीन, ये मुत्तकी लोगों के लिए हदायत है, परहेज़गार लोगों के लिए हदायत है। अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब, वो लोग जो गैब के ऊपर ईमान लाते हैं, व युकीमून सलाता, और नमाज को कायम रखते हैं, व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून, और जो रिज़्क़ हमने उनको दिया, मालो दौलत दी, उसमें से वो अल्लाह की राह के अंदर खर्च करते हैं। वल्लज़ीना युमिनूना, और वो लोग जो ईमान लाए, बिमा, उस चीज़ पर, उनज़िला इलैका, जो आपकी जानिब उतारी गई, यानी कि कुरान मजीद, इसके ऊपर यकीन रखते हैं। वमा उनज़िला मिन क़ब्लिक, और उस चीज़ के ऊपर भी जो आपसे पहले किताबें उतरी, उनके ऊपर भी ईमान लाते हैं। वबिल आखिरति हुम युक़िनून, और आखिरत के ऊपर ये यकीन रखते हैं। अच्छा, पहली चीज़ ये कि ये 4 आयात हैं। पहला शॉर्ट क्वेश्चन आपका इसी से बनता है कि मुत्तकी लोगों की, परहेज़गार लोगों की, मुत्तकी लोगों की सिफ़ात क्या क्या हैं। तो इनमें से आप लिख सकते हैं शॉर्ट क्वेश्चन के अंदर कि अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब, पहली सिफ़त मुत्तकी लोगों की ये है कि वो गैब के ऊपर ईमान लाते हैं। व युकीमून सलाह, दूसरी सिफ़त ये कि वो नमाज कायम करते हैं। व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून, और चौथी सिफ़त उनकी ये है कि अल्लाह ताला ने जो उनको रिज़्क़ दिया है वो अल्लाह की राह के अंदर ख़र्च करते हैं। ये शॉर्ट क्वेश्चन आपका हल हो सकता है यहाँ पर। उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम, यही लोग हैं हदायत पर अपने रब की जानिब से। व उलाइका हुमुल मुफ़लिहून, और यही लोग हैं फ़लाह पाने वाले। ये आपका सूरह बकरा का तर्जुमा जो है वो जारी है यहाँ से। इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ़र किया, सवाउन अलैहिम, बराबर है उन पर, अअन्ज़रतहुम, आप उनको डराएं, अम लम तुनज़िरहुम, या न डराएं, ला युमिनून, वो ईमान नहीं लाने वाले। ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम, मोहर लगा दी है अल्लाह ताला ने उनके दिलों पर, वाला समइहिम, और उनकी कानों पर, वाला अबसारिहिम गिशावा, और उनकी आँखों पर पर्दा है। वलहुम आज़ाबुन आज़ीम, और उनके लिए बहुत बड़ा अज़ाब है। कुरान मजीद के अंदर अज़ाबुन अलीम, अलीम आ जाए अज़ीम की जगह पर तो इसका मतलब होता है दर्दनाक, अज़ीम बहुत बड़ा, मुहीन ज़िल्लत वाला। ये 3 अल्फाज अल्लाह ताला के इस कुरान मजीद के अंदर, अज़ाबुन मुहीन, अज़ाबुन अज़ीम और अज़ाबुन अलीम। अज़ाबुन अज़ीम बहुत बड़ा अज़ाब, अज़ाबुन अलीम दर्दनाक अज़ाब, और अज़ाबुन मुहीन ज़िल्लत वाला अज़ाब। वमिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाह, लोगों में से कुछ ऐसे हैं जो कहते हैं हम ईमान लाए, बिल्लाह, अल्लाह पर, व बिल यौमिल आखिर, और आखरत के दिन पर, वमा हुम बिमुमिनीन, हालांकि वो ईमान नहीं लाए। युखादिऊन अल्लाह, वो धोखा देते हैं अल्लाह ताला को, वल्लज़ीना आमनू, और उन लोगों को भी जो ईमान लाए। वमा यख़दऊना, और नहीं वो धोखा दे रहे, इल्ला अनफुसहुम, मगर अपनी ही जानों को, वमा यशऊरून, और इस बात का उनको शऊर नहीं, उनको अक्ल नहीं, इस बात को वो समझते नहीं। फ़ी क़ुलूबिहिम मरज़ुन, उनके दिलों में बीमारी है, मर्ज़ है। फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा, सो अल्लाह ताला ने बढ़ा दिया है उनकी इस मर्ज़ को, बीमारी को। वलहुम आज़ाबुन अलीम, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। बिमा कानू यकज़िबून, इस वजह से कि वो झूठ बोलते हैं। व इज़ा क़ील लहुम, और जब उनसे कहा जाता है, ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़, के ज़मीन के अंदर फ़साद न करो, क़ालू, तो वो कहते हैं, इन्नमा नहनु मुस्लिहून, हम तो इस्लाह कर रहे हैं,
ہم تو لوگوں کی بھلائی کی بات کر رہے ہیں، ہم لوگوں کے فائدے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ الا انہم هم المفسدون، یاد رکھیے کہ وہی لوگ فسادی ہیں، فساد کرنے والے ہیں۔ ولکن لا یشعرون، لیکن اس بات کو وہ سمجھتے نہیں ہیں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ، کما آمن الناس، جس طرح دوسرے لوگ ایمان لے کے آئے، قالو، تو وہ کہتے ہیں، انؤمن، کیا ہم ایمان لائیں، کما، جس طریقے سے آمن السفہاء، بے وقوف لوگ ایمان لائے ہیں، کیا ہم بھی اس طریقے سے ایمان لائیں۔ الا، سنو، یاد رکھو، انہم هم السفہاء، بے شک وہی بے وقوف لوگ ہیں، ولکن لا یعلمون، لیکن اس بات کو وہ نہیں جانتے۔ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا، اور یہ منافقین جب ملتے ہیں ایمان والوں سے تو قالو، کہتے ہیں، آمنا، ہم ایمان لائے۔ وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ، اور جب یہ الگ ہو جاتے ہیں، اکیلے ہوتے ہیں اپنے شیطانوں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، قالو انا معکم، تو کہتے ہیں کہ ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، انما نحن مستہزئون، ہم تو ان لوگوں کے ساتھ مذاق کر رہے تھے۔ اللہ یستہزئ بہم، اللہ تعالیٰ بھی ایسے لوگوں سے مذاق کرتا ہے۔ وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، اور چھوڑ دیتا ہے انہیں ان کی سرکشی میں۔ أُولَئِكَ الَّذِينَ اشْتَرَوُا الضَّلَالَةَ بِالْهُدَىٰ، یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے خرید لی ہے گمراہی ہدایت کے بدلے۔ فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ، سو نہیں فائدہ دے گی ان کو ان کی تجارت، اور نہ ہی یہ لوگ ہدایت پانے والے ہیں۔ مَثَلُهُمْ، ان کی مثال، کَمَثَلِ الَّذِی اسْتَوْقَدَ نَارًا، اس شخص کی طرح ہے کہ جس نے آگ کو جلایا، بھڑکائی آگ، فَلَمَّا أَضَاءَتْ مَا حَوْلَهُ، اور جب اس کا ارد گرد روشن ہو گیا، ذَهَبَ اللَّهُ بِنُورِهِمْ، اللہ تعالیٰ لے گیا ان سے اس آگ کی روشنی کو، وَتَرَکَهُمْ فِی ظُلُمَاتٍ، اور چھوڑ دیا ان کو اندھیروں میں، لا یبصرون، کہ ان کو کچھ دکھائی نہیں دیتا، اندھوں کی طرح اس اندھیرے کے اندر پڑے ہوئے ہیں۔ سمن، بہرے ہیں، بکمن، گونگے ہیں، امیون، اندھے ہیں، فہم لا یرجعون، پس نہیں یہ لوٹ کے آنے والے۔ او کصیب من السماء، یا ان کی مثال اس بارش کی طرح ہے جو آسمان سے برسے، فیہ ظلمات، کہ اس کے اندر اندھیرا ہو، ورعد وبرق، بجلی کی چمک بھی ہو اور گرج بھی ہو، یجعلون اصابعہم فی آذانہم، تو وہ ڈال لیتے ہیں اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں، من الصواعق حذر الموت، موت کے ڈر کی وجہ سے، واللہ محیط بالکافرین، اور اللہ تعالیٰ احاطہ کیے ہوئے ہے، گھیرے ہوئے ہے کافروں کو۔ یکاد البرق، قریب ہے کہ بجلی، یخطف ابصارہم، اچک کے لے جائے، ابصارہم، ان کی نگاہیں، ان کی بصارت، دیکھنے کے حس کو۔ کلما اضاء لہم مشوا فیہ، اور جب کبھی کوئی روشنی ہوتی ہے، مشوا فیہ، تو اس میں چلنے پھرنے لگتے ہیں۔ وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا، اور جب اندھیرا چھا جاتا ہے، قاموا، تو وہ وہاں پر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ، اور اگر اللہ تعالیٰ چاہتا، لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ، تو چھین لیتا ان سے ان کی بینائی کو اور سننے کے حس کو۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ یہ سورہ بقرہ کے 2 رکوع مکمل ہو گئے ہیں۔ لفظی ترجمہ بھی آپ کو بتایا گیا ہے اور با محاورہ ترجمہ بھی بتایا گیا ہے، تو اس طریقے سے اس کو اچھی طرح سے ذہن نشین کر لیجئے، لفظی ترجمہ بھی اور با محاورہ ترجمہ بھی۔ پھر اس طریقے سے انشاءاللہ باقی صورت کے جو 18 رکوع رہ گئے ہیں ان کو پڑھیں گے، انشاءاللہ اس سے فائدہ ہوگا۔